पाकिस्तान की 15वीं कौमी असम्बली टूट गई है। 12 अगस्त को मुद्दत पूरी होने से 3 वज़ीर आज़म के एडवाइस पर सदर पाकिस्तान ने बुध और जुमेरात की दरमियानी रात असम्बली तहलील कर दी है और अब आगे वफाकी काबीना और वफाकी हुकूमत भी ख़त्म हो गई है। पाकिस्तान की इस 15वीं असम्बली ने भरपूर सियासी कशमकश देखी, हमने आपको डिटेल से बताया है और अब ऐलान होना है निगरां वज़ीर आज़म का। इसी पर बात करने के लिए साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के कुंवर दिलशाद साहब हमें ज्वाइन कर चुके। कंवर साहब अस्सलाम वालेकुम। कंवर साहब मुझे ये बताएगा थोड़ा सा नाजरीन के लिए, उनकी आगाही के लिए, ये जो प्रोसेस है निगरां वज़ीर आज़म के नाम का, उसको फाइनलाइज करना फिर अनाउंस करना, कितना वक्त होता है पिछली हुकूमत के पास? दरअसल सदर मुमलकत ने पूरे आईनी बहरान को बचाने के लिए बड़ा अहम और खुशाइंद कदम ये उठाया कि जब वो असम्बली तहलील कर रहे थे तो उन्होंने आइन का आर्टिकल 58(1) का सहारा लिया, जिसमें उनको ये प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर जो है वो कौमी असम्बली तहलील कर दी। लेकिन आम हलकों में ये खबर आ रही थी कि वो आइन का आर्टिकल 48 का जो सब सेक्शन 4 है उसके तहत भी वो असम्बली तहलील कर सकते थे। लेकिन साथ उसमें ये लिखा हुआ था कि जो ही सदर मुमलकत असम्बली तहलील करेंगे तो वो आइंदा इंतखाबात के 90 रोज के अंदर इंतखाबात कराने की तारीख देने की भी मजाज है। तो सदर मुमलकत ने बड़ा अच्छा कदम उठाया, उन्होंने आर्टिकल 58(1) में लिखा कि उन्होंने असम्बली तहलील कर दी। तो ये एक बहुत बड़ा उन्होंने एक आईनी तनाज़ा खत्म कर दिया जो सदर मुमलकत को जाता है क्रेडिट। इसमें आपका हमारे मुगला हजरात जो है ना उसको सही लाइन पे बात नहीं करते, हम तो बड़ा एक गैर जानदाराना तरीके से अपनी बात को करते हैं। आपकी बोल टीवी कंवर साहब बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, असेंबलियां तो तहलील हो गई, लेकिन ये नाम जिसका हम एक्सपेक्टेशन हमारी ये थी कि शायद जिस दिन असेंबलियां डिसॉल्व होंगी उससे एक दिन पहले नाम भी सामने आ जाएगा, लेकिन गालिबन 3 दिन का वक्त होता है जिसमें ये मुशावरत भी मुकम्मल करनी होती है और नाम भी अनाउंस करना होता है। इस पर जरा वजाहत कीजिएगा। हाँ, मैं अर्ज करूँ आपसे कि ये आइन का आर्टिकल 224 और 224A है, उसमें 7 दिन की मोहलत दी गई है कि जो आप केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जो है वो विदिन 1 वीक, एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का आप इंतखाब कर तकर्रर करें और काबीना की तश्कील की जाए। ये सारा मामला जो है विदिन 1 वीक लिखा हुआ है, एक हफ्ते के अंदर अंदर। अब ये जो आज खबरें आ रही हैं कि राजा रियाज साहब जो है वज़ीर आज़म शहबाज ये उस वक्त तक प्राइम मिनिस्टर रहेंगे जब तक नए निगरान वज़ीर आज़म हलफ नहीं उठा लेते। लेकिन काबीना खत्म हो गई, तमाम की कैबिनेट अपने मशीर मामनीन सब खत्म हो गए और अब पार्लियामेंट भी खत्म हो गई। लेकिन मसला है कि वज़ीर आज़म बतौर पाकिस्तान के उस वक्त रहेंगे जब तक नया प्राइम मिनिस्टर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर नहीं आ जाता। दुरुस्त, यानी वज़ीर आज़म साहब की कुर्सी जो है वो अभी खाली नहीं होगी, वो 7 दिन तक जब तक के नए का इंतखाब नहीं हो जाता है इंटरिम गवर्नमेंट में तब तक वो रहेंगे। अच्छा कंवर साहब ये भी बता दीजिएगा कि अब जबकि सदर साहब ने भी आइन का वो आर्टिकल इस्तेमाल नहीं किया जिसमें इलेक्शन की 90 दिन बाद की तारीख दी जाती है, इसका मतलब ये क्लियरली अब हो चुका है कि इलेक्शन जो है वो डिले हो सकते हैं, जिसकी एक वजह तो सेंसस है डिजिटल जो होने वाली है। और क्या ये पहले से तैयार शुदा कोई माहदा था कि जी हम आराम से इत्मीनान से पूरी तसल्ली के साथ सारे जितने भी हमारे इत्तेहादी हैं सबकी तमाम तर, क्योंकि MQM का बड़ा मुतालबा था कि आप सेंसस के बगैर नहीं जा सकते, तो ये पहले से प्लान किया हुआ था? नहीं, बात यह है कि सबसे बड़ी बात अहम यह है कि नई मरदम शुमारी का जो मुश्तरका मफादात कौंसिल की सिफारिशात पर जो गजट नोटिफिकेशन जारी हुआ वो 5 अगस्त को जारी हुआ। अब 5 अगस्त के जब नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो आइन का हिस्सा बन जाता है। आइन का आर्टिकल 51 का सब सेक्शन 3 में लिखा है कि मरदम शुमारी का जो लास्ट गजट नोटिफिकेशन है, यानी लास्ट मरदम शुमारी के नताइज का गजट नोटिफिकेशन की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को डिमार्केशन करनी पड़ेगी, हल्का बंदी असर 9 करनी पड़ेगी। अब सदर मुमलकत को पता है कि चूंकि वो आइन का आर्टिकल 51 का हिस्सा बन चुका है गजट नोटिफिकेशन, तो लिहाजा अब इलेक्शन कमीशन जो है वो 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने की पोजीशन में नहीं है। उसके लिए जो इलेक्शन कमीशन ने जो रोड मैप तैयार किया है वो 4 महीने का है। अपने जोग्राफाई तौर पर भी देखेंगे तो बहुत बड़ा अहम ये मिशन है, नई असर 9 डिमार्केशन करना, और 2 महीने लग जाते हैं उस पर एतराजात जमा कराना, फैसले करना। ये सारा जो है रोड मैप वो 4 महीने तो उसकी डिमार्केशन और 2 महीने बाकी अदालती जो कार्रवाई होती है कानूनी, तो 6 माह का इसका अरसा दरकार होता है। तो हमारे नुक्ता नजर से या तजर्बे की बना पर हम कह सकते हैं कि ये फरवरी के दूसरे हफ्ते तक
یہ الیکشن میں تاخیر ہو سکتی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن پاکستانی مجبور ہے، انہوں نے حلقہ بندی کرانی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں 266 قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں اور 593 جو ہے وہ آپ کی صوبائی اسمبلی کی نشستیں ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہیں الیکشن میں مد نظر۔ تو قمر صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹھیک ہے اس میں اتنا وقت درکار ہوگا، میں نے آپ سے پہلے بھی یہ سوال کیا تھا کہ اس میں کیا الیکشن کمیشن کو باؤنڈ کیا جا سکتا ہے کہ بھئی نہیں اتنے وقت میں ہی آپ یہ کر کے دیں، جلد از جلد اگر کروایا جائے؟ الیکشن کمیشن کو ڈکٹیشن دینا بڑا مشکل کام ہے، وہ جو ڈکٹیشن دیں گے ان سے پوچھیں گے کہ آپ یہ زمینی حقائق ہیں، سارا سینسز نے جو کیا ہے ہماری مردم شماری نے سارا سسٹم ہی تبدیل کر دیا، وہ سارے جو چارجز بنائے ہیں، سینسز بلاک بنائے ہیں، وارڈ چینج کر دیے، ولیج کی جگہ انہوں نے اپنا وہ ولیج کی جگہ انہوں نے رکھے ہیں، سینسز بلاک رکھ دیے ہیں، اسی وجہ سے سارا سسٹم بدل گیا، اس کی وجہ سے الیکشن کمیشن کو بڑی دقت پیش آئے گی۔ یہ 4 مہینے میں خیر ہے، اگر بات درست فرمایا آپ نے، اگر زیادہ اپنی ٹیم کو زیادہ لے لیں اور صوبائی گورنمنٹ کی خدمات بھی حاصل کر لیں تو ممکن ہے یہ 3 مہینے میں بھی ہو سکتی ہے ڈیلیمیٹیشن۔ اچھا قمر صاحب ایک کیونکہ آپ جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کا حصہ بھی رہ چکے ہیں، تو قمر صاحب آپ کے اندازے سے اس وقت الیکشن کب تک ممکن ہے؟ کوئی تاریخ دے سکیں گے ایک اندازے کے مطابق؟ میرے اندازے کے مطابق 15 فروری تک جو ہے 15 فروری تک معاملہ چلا جائے گا اور الیکشن جو ہے وہ فروری کے دوسرے ہفتے میں ہونے کے امکانات ہیں۔ وہ تو خیر فی الحال تو رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی بیان آیا نا کہ اس سال تو ہوتے دکھائی نہیں دے رہے، اگلے سال ہی ہوں گے، تو دیکھتے ہیں کتنی جلدی کرواتے، کیونکہ ایک جماعت پیپلز پارٹی کا موقف ہم بار بار سن رہے ہیں کہ الیکشن جتنی جلدی ہو سکے وہ کروانے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں قمر صاحب ذرا شفافیت پر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ حکومت یہ میک شور کر پائے گی کہ الیکشن صاف اور شفاف ہوں گے اور اس الیکشن کے بعد ہم دھاندلی کا شور نہیں سنیں گے، یا پھر ہم یہ نہیں سنیں گے کہ جناب یہ فلانا فارم لیٹ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، کانٹروورسیز کریٹ نہیں ہوگی؟ یہ بات آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے۔ بات یہ ہے کہ جناب اس وقت سب سے بڑی جو شفافیت کرانے کے لیے جو اہمیت کا حامل ہے وہ نگران وزیر اعظم۔ اب یہ ہمارے سارے چینلوں پہ آتا ہے، معاشی انالیسسٹ ہو، معاشیت میں بڑا اہم ہو، معاشی چلتی رہتی ہے، اس کی کوئی اہم، اور جو بھی بڑا گریڈ 22 کا سیکٹری فرائض چلا دے گا معاشی معاملات کو، اس نے آگے کیا اس نے کرنا ہے۔ سب سے بڑی اہم بات ایسی پاورفل شخصیت کو لے کے آئے وزیر اعظم جس کا بہت زیادہ جو ہے اپنا ایڈمنسٹریشن پر بھی کنٹرول ہو، امن و ایمان پر بھی کنٹرول ہو، اور تمام اداروں پر اس کا بہت کنٹرول ہو۔ یہ معاشی کی طرف باتیں چلے جاتے ہیں۔ اب اسٹیٹ بینک کے گورنر کو کیا پتا کہ پاکستان میں الیکشن کیسے ہوتے ہیں، اس کو اگر آپ لگائیں گے، یا دوسرے جو آ رہے ہیں ہمارے معاشیات ان کو کیا پتا کہ یہ الیکشن کیسے ہوتے ہیں، ایون کوئی جج بھی آپ لگا دیں انہیں کیا پتا۔ ناصر الملک نے کون سا تیر مار لیا تھا، اور سارے دن سوتے رہتے تھے ہر وقت، کبھی انہوں نے الیکشن 2018 میں دلچسپی نہیں لی انہوں نے۔ میں ان کو 50 خط لکھے میں نے اس کو ناصر الملک کا، مطلب جاگ جائیں آپ، ملک میں 2018 الیکشن میں ہو رہا ہے، اٹھا ہی نہیں، سویا پڑا ہوا تھا۔ آپ اس لیے ایسا ایڈمنسٹریٹر رکھیں، آدمی ایسا ایڈمنسٹریٹر رکھیں جو وزیر اعظم ہو، پورے پاکستان کی پولیس میں کنٹرول ہو، اور وہ آپ کا صحیح شفاف انتخابات کروا دے، وہ ذمہ دار بھی ہوگا، آئندہ کے لیے ذمہ دار بھی قرار دیا جائے۔ جی بالکل، یعنی کوئی ڈمی وزیر اعظم نہیں چاہیے۔ آپ کی رائے یہ ہے کہ وزیر اعظم اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ وہ صرف ایک ہی فیلڈ میں نہ ہو بلکہ ایڈمنسٹریشن بھی دیکھ سکے۔ بہت بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب آپ کا۔ تاریخ کا امین، آزادی کی علامت، حسن کا آئینہ دار، فکر و نظریے کی عکاس، سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔